फ्रेंड्स, उर्दू में वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल उर्दू इन्फो कॉर्नर को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए रेड कलर के बटन पर क्लिक कीजिए और इसके साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेगी और आप हमारी वीडियोस। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप जान सकेंगे कि आपको बैठना कैसे चाहिए, खड़े कैसे होना चाहिए और सोने का तरीका कैसा होना चाहिए आपका। यानी इन तीनों मराहल में आपके कमर जो आपकी वो आपकी सीधी रखनी चाहिए आपको। तो इस कमर सीधी रखने के जो फायदे हैं वो आप जान सकेंगे वीडियो में। मेरी वालदा हम लोगों को सीधा बैठने की तलकीन किया करती थी। ये कैसे बैठी हो, कमर सीधी रखो। और अगर कोई कुर्सी पर टेढ़े अंदाज में बैठा हो तो उसे भी डांट पड़ती थी कि सीधे होकर बैठो। ये हमारी कॉमन लाइफ में अक्सर चल रहा होता है घरों में कि माँ अगर बच्चे उनके बैठे अजीब तरह से हों तो उनको हमेशा हिदायत कर रही होती है कि कैसे बैठना चाहिए। नहीं, घर में ये चीजें चल ही रही होती हैं, लेकिन स्टिल लोग नहीं अमल करते। लेकिन ये इन पर अमल करना कितना फायदेमंद हो सकता है वो आप वीडियो में जान सकेंगे। हम बचपन में हैरान होते हैं कि अगर टेढ़े तिरछे अंदाज में बैठेंगे तो क्या हर्ज है। यानी बच्चों के माइंड में ये सवाल भी होता है, अक्सर बच्चे बोल भी देते हैं कि ऐसा इसमें ऐसा हर्ज भी क्या है। अब पता चलता है कि माहिरीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि बैठने, खड़े होते हुए, चलते वक्त और मोबाइल पर गुफ्तगू करते हुए आपका अंदाज ही या आपका पोस्चर जो है वो दुरुस्त होना चाहिए। यानी बॉडी पोस्चर आपका दुरुस्त होना चाहिए, जो आपके लिए हेल्थ वाइज सेहत के लिए जरूरी है। जैसे बैठने का दुरुस्त अंदाज आपका ये तरीका क्या होना चाहिए। दिन के बेशतर वक्त में बाज लोग जो है वो कंप्यूटर के सामने बैठे रहते हैं। अगर आपके बैठने का तरीका गलत है तो जब आप खड़े होंगे या चलेंगे तो ये अंदाज भी गलत हो जाएगा। अगर जिस्मानी तौर पर आप में ऐप पैदा हो जाए, यानी आप में जिस्मानी तौर पर ऐप पैदा हो जाएगा। माहिरीन की राय है कि जो अफराद दिन में ज्यादा वक्त कंप्यूटर के सामने बैठकर गुजारते हैं, इनके शाने जो हैं आगे को झुक जाते हैं। यानी झुका हुआ इंसान ऐसे फील होता है। सीने के अजलात में खिंचाव पैदा हो जाता है और कमर और सर कंप्यूटर की तरफ झुके रहने से आपकी रीढ़ की हड्डी जो है वो मुतासर हो जाती है और सीधी नहीं रहती है। जब दिन में ज्यादा वक्त आपको कंप्यूटर के सामने बैठना हो तो अपनी कमर को सीधा रखें और शानों को अपने यानी शोल्डर्स को अपने पीछे ले जाएं। कोशिश करें कि आपकी कमर कुर्सी की पूंछ से लगी हो। आप जिस कुर्सी पर बैठते हैं उसका इंतखाब भी आप सोच समझ कर करें। नहीं, आपको उसकी चॉइस भी करते वक्त भी इन बातों का ज़हन में रखना होगा कि आपको कैसी चेयर चाहिए जिस पे आप कंफर्टेबल होकर बैठ सकें। आपकी पीठ में 3 कम होते हैं। जब आप बैठे तो कोशिश करें कि वो बिल्कुल सीधे कि आप बिल्कुल सीधे हों। अगर बैठने में कोई दिक्कत पेश आ रही हो तो एक तौलिया तय करके अपनी कमर से लगा लें। अपने जिस्म के वजन को दोनों कोल्हों पर यानी हिप्स पर मुसावी तकसीम रखें। यानी आपने बैलेंस करना है हिप्स को और घुटनों को कोलों से कदरे ऊपर होना चाहिए आपके। अगर ऐसा होना मुमकिन नहीं तो पाँव के नीचे कोई ऊंची चीज रख लें। अपनी टांगों को एक दूसरे पर ना रखें बैठते हुए। कोशिश कीजिए कि इस हालत में भी मुसलसल ना बैठें। हर आधे घंटे के बाद आप उठकर बैठें, दोबारा बैठें। यानी थोड़ी देर टहलें फिर इसके बाद दोबारा बैठें। लेकिन इसके दौरान आपका टाइमिंग जो है वो आधा घंटा होना चाहिए। जब कुर्सी से उठने लगे तो कुर्सी के अगले हिस्से की तरफ जाएं, फिर टांगे सीधी कर लें। आगे जाते हुए पेट की तरफ ना झुकें बल्कि फौरन ही खड़े हो जाएं। जिस्म को कई बार पीछे की तरफ झुकाएं। खड़े होने का दुरुस्त अंदाज आपका
طریقہ یہ کیا ہونا چاہیے؟ اپنے گھٹنوں کو جڑی ہوئی حالت میں نہ رکھیں. آپ کی ٹانگوں میں قدرے فاصلہ ہونا چاہیے. اپنے جسم کے وزن کو دونوں ٹانگوں پر مساوی تقسیم، یعنی یہاں بھی آپ نے بیلنس کرنا ہے. جیسے بیٹھتے ہوئے آپ نے بیلنس رکھنا ہے تو اسی یہاں پہ کھڑے ہوتے بھی آپ نے بیلنس رکھنا ہے. آپ کے پاؤں کا انگوٹھا اور ایڑی کی سطح جو ہے آپ کے برابر ہونی چاہیے. اگر کھڑے ہونے کے دوران آپ اپنے جسم کا وزن ایڑیوں پر ڈالیں گے تو آپ کے پاؤں کمزور ہو جائیں گے. اس طرح سے آپ کے ان جوڑوں پر دباؤ اور کھچاؤ میں اضافہ ہو جائے گا جو جسم کا وزن سنبھالے ہوئے ہیں. ان میں ٹخنے، گھٹنے، کولہے اور کمر کا نچلا حصہ شامل ہے. یعنی ان پر آپ کا وزن جو ہے آپ کا سنبھالنے میں مدد کرتے ہیں. اونچی ایڑیوں والے جوتے یا سینڈل نہ پہنے. ایسے جوتے یا سینڈل پہننے سے بھی گریز کرنا چاہیے. لیکن یہاں پہ بھی ہمارے کیونکہ فیشن میں یا پھر ہائٹ کچھ لوگوں کی کم زیادہ ہونے کی وجہ سے لوگ ہائی ہیلز پہنتے ہیں، لیکن ہیلتھ کے حساب سے آپ کو چاہے وہ چھوٹی ہائٹ کے بھی ہیں تو آپ کو ہائی ہیلز جو ہے وہ نہیں پہننی چاہیے. جن کے تلے جو ہیں ڈبیز ہوں، یہ چیزیں آپ کے درست طریقے سے کھڑے ہونے میں مزاحمت پیدا کرتی ہیں. یعنی نہ تو آپ نے سینڈل ہائی ہیلز پہننا اور نہ ہی بالکل فلیٹ والے شوز پہننے. ہر وقت فارمل جوتے نہ پہنے رہیں. جب بھی موقع ملے انہیں اتار دیں اور چپلیں پہن لیں. یعنی آپ اگر موقع مل رہا ہے کہیں آفس وغیرہ میں بھی تو آپ چپل وغیرہ پہن سکتے ہیں. یاد رکھیے جب آپ کی ٹانگیں سیدھی رہیں گی تو جسم بھی سیدھا رہے گا. اگر آپ اپنی ٹانگوں اور پاؤں کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں تو جوتے اتار کر گھاس پر چلیے. سونے کا طریقہ، صحیح طریقہ سوتے وقت آپ کو کیسی پوزیشن ہونی چاہیے؟ آپ کسی بھی طریقے سے سوئیں. آپ کا تکیہ جو ہے شانوں کی بجائے سر کے نیچے ہونا چاہیے. تکیہ مناسب اور نہ ہی بہت زیادہ اونچا ہو اور نہ ہی بہت زیادہ نیچے، یعنی بیلنس ٹائپ کا ہونا چاہیے. بہتر ہے کہ بستر پر جب آپ کا جسم جو ہے وہ بالکل سیدھا ہونا چاہیے تاکہ پیٹھ آپ کی جو ہے وہ سیدھی رہے. اگر آپ پہلو کے بل لیٹتے ہیں تو گھٹنوں کو خفیف کر لیں، یعنی تھوڑا سا موڑ لیں ان کو. آپ کا وہاں مڑے ہوئے ہونے چاہیے. جب آپ پہلو کے بل لیٹیں تو ٹانگوں کو اتنا نہ موڑیں کہ گھٹنے پیٹ سے جا لگیں. یعنی اتنا بھی آپ نے نہیں کرنا جیسے وہ پیٹ میں ایک بچے کی شیپ ہوتی ہے، ویسے نہیں ہونا چاہیے کیونکہ اس طرح کرنے سے گھٹنے جو ہے پیٹ سے لگیں گے تو اب نہیں لگنی چاہیے. پیٹ کے بل نہ لیٹیں. اس انداز سے لیٹنے سے پیٹ پر دباؤ پڑنے کا خطرہ ہوتا ہے اور آپ کے گردن میں بھی درد ہو سکتا ہے. سونے کے لیے سخت گدے کا انتخاب کیجیے تاکہ گدے میں گڑا نہ بنے. یعنی آپ کا وہ ہارڈ ہونا چاہیے، زیادہ سافٹ والا نہیں ہونا چاہیے. آپ کا جسم غیر متوازن نہ ہو جائے، یعنی ان بیلنس نہ ہو جائے تو بہتر ہوگا کہ آپ گدے کے نیچے تختہ رکھ لیں. اگر آپ نرم ملائم بستر پر سونے کے عادی ہیں تو سخت بستر یقیناً تکلیف دے گا، لیکن اپنی بہتری کے لیے اسے برداشت کرنا پڑے گا. کیونکہ کچھ لوگ جاتے ہیں آرام طلبی کے چکر میں یہ ہوتا ہے کہ زیادہ سافٹ بستر کی طرف رجوع ہوتا ہے، لیکن اگر آپ تھوڑا سا ہارڈ کی طرف جائیں گے تو اس سے آپ کی صحت بہتر رہے گی. جب صبح کے وقت بستر سے اٹھنے لگیں تو پہلو کی طرف سے فرش پر پاؤں رکھیں. پاؤں کے بل بستر سے کھڑے ہوں اور جسم کو پیٹ کی طرف نہ جھکائیں.
فرینڈز اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اگر آپ ویڈیو کے حوالے سے کوئی اپنا فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں، کوئی رائے دینا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اس کو ضرور لکھیں. اور اگر آپ کوئی انفارمیشن چاہتے ہیں تو پلیز اس کو بھی کمنٹ میں ضرور لکھیں تاکہ آپ کے لیے وہ ویڈیو بنائی جا سکے اور آپ وہ انفارمیشن ویڈیو کے ذریعے حاصل کر سکیں. اور پلیز فرینڈز ویڈیو کو آگے اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کریں.